बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि पाकिस्तान के अहम तरीन सूबे पंजाब की जो चीफ मिनिस्टर हैं मरियम नवाज़, उन्होंने जो तैयारा लिया, इस तैयारे को लेकर पूरे पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा शोरगुल हो रहा है। आखिर ये तैयारा जो है वो किसने दिया और तैयारा जो है वो कितने का लिया गया, कौन कौन इस पे बैठेगा, क्या क्या सूरत हाल है। इन बड़े खुशनुमा इंकशाफात हैं जो आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, पंजाब की वज़ीर आला मरियम नवाज़ साहिबा इस वक्त ख़बरों की जीनत बनी हुई है और बहुत ज़्यादा ख़बरों में इन उसकी वजह कोई और नहीं, उनका काम, कोई कारकर्दगी या फिर उनका कुछ नया प्रोजेक्ट नहीं है, बल्कि उनकी जानिब से वो कहते हैं माले मुफ्त दिले बेरहम वाली कार्रवाई है, पाकिस्तान के अवाम के टैक्सों की कमाई। जी हाँ नाज़रीन, जो वीडियो शेयर की गई है, जो तस्वीर सामने आई है, उसने अवाम को हैरान परेशान कर दिया। नाज़रीन, नो डाउट कि मरियम नवाज़ जो डेवलपमेंट के हवाले से काफ़ी अच्छे प्रोजेक्ट कर रही थी और चीज़ें जो हैं वो काफ़ी बेहतर तरीके से एग्जीक्यूट करवाई भी जा रही हैं, लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि एक ऐसे सूबे की जो चीफ मिनिस्टर हैं, जहाँ जिस सूबे की आवाम जो है 43% आवाम जो खत गुर्बत से नीचे ज़िंदगी गुजार रही है, क्या उस सूबे की चीफ मिनिस्टर को ये हक हासिल है कि वो उस आवाम के खून पसीने की कमाई जो है उससे एक ऐसा तैयारा खरीदे जो सिर्फ अपने लिए हो और उस पर वो सफ़र कर सकें। तो नाज़रीन, ऐसा तैयारा जो है वो ख़रीदा गया है जिसकी मालियत अब बताई जा रही है कि तकरीबन 12 अरब रुपए है। जी हाँ नाज़रीन, 12 अरब रुपए का तैयारा जो है वो चीफ मिनिस्टर पंजाब के सफ़र के लिए ख़रीदा गया है और ये नाज़रीन तैयारा जो है वो पूरी दुनिया के अंदर तकरीबन 170 के करीब, 140 के करीब ये तैयारे हैं जो कि एक इसराइली कंपनी ने बनाए थे और ये 1970s का इरा जो है उसके अंदर ये तैयारा बनाया गया था। और इस तैयारे के हवाले से बताया जाता है कि ये पहली मरतबा पाकिस्तान के ने सफ़र नहीं किया, बल्कि इससे पहले भी ये पाकिस्तान के अंदर सफ़र इसका रिकॉर्ड किया गया। अमेरिकन रजिस्ट्रेशन है इसकी, अभी तक इसकी जो पाकिस्तान की रजिस्ट्रेशन नहीं है। नाज़रीन, ये जो तैयारा है ये 10 से 18 अफराद, मखसूस अफराद के लिए ये तैयारा ख़रीदा गया है और इस तैयारे का जो फ़्लाइट टाइम है वो 7 से 8 घंटे होता है। और ये जो तैयारा है नाज़रीन, इसकी जो अगर ये ना भी उड़े, जो इसके बारे में बताया जा रहा है, अगर ये ना भी उड़ा तो 50 लाख रुपया जो है वो इसका खर्चा होगा, जो कि हर सूरत होना है। और अगर ये तैयारा उड़ता है और इस्तेमाल किया जाता है तो फिर इसका जो एक्सपेंस है वो बहुत ज़्यादा, तकरीबन जो इसका एक दिन का जो एक्सपेंस है अगर ये फ्लाई करता है तो ये नाज़रीन काफ़ी बड़ी मिक़दार में, तकरीबन 42 करोड़ सालाना इसका ख़र्चा होना है इस तैयारे का। अगर इसको इस्तेमाल में लाया जाता है तो 42 करोड़ रुपया जो है वो इसका रेगुलर एक्सपेंस होना है। तो नाज़रीन, ये एक ऐसे मुल्क का जो है वो हाल है जो कि कर्ज़ों में डूबा हुआ है, जिसकी आवाम जो है वो बहुत बड़ी बड़ी परेशानियों में मुब्तला है। इसकी आवाम को अगर 2000 रुपये दे दिए जाते हैं तो इनकी जो मिनिस्टर है वो कहते हैं कि हुकूमत ने 2000 रुपया दिया है, 2000 रुपया अपना जो है वो अपनी तरफ से दिया जा रहा है। यानी अवाम के ऊपर अवाम के पैसे का एहसान इस तरह से जतलाते हैं और पाकिस्तान की अवाम का जो खून पसीने की कमाई है उसका दिया हुआ टैक्स उसको इस बेदर्दी से इस्तेमाल किया जाता है कि आप हैरान परेशान हो जाएंगे। नाज़रीन, ये जो तैयारा है इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा तनकीद मरियम नवाज़ के ऊपर की जा रही है और अभी ये भी बताया जो उज़्मा बुखारी साहिबा हैं वो ये कह रही थी कि और भी कुछ तैयारे खरीदे जाएंगे। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या मिनिस्टरों की और चीफ मिनिस्टर की शाह खर्चियाँ जो हैं वो एक गरीब मुल्क और गरीब आवाम के हक के ऊपर डाका नहीं है तो और क्या है। सवाल ये पैदा होता है कि इस वक्त जो सिचुएशन मुल्क की चल रही है, इस वक्त जो पाकिस्तान के ऊपर कर्ज़ों की बात की जाती है, तो क्या IMF और दीगर जो इदारे हैं
وہ یہ نہیں پوچھتے، جب یہ تو پوچھ لیتے ہیں جی آپ نے عوام کو سبسڈی جو ہے وہ کیوں دی ہے، آپ نے 2 روپے پیٹرول کی قیمت کم کیوں کی ہے، آئی ایم ایف جو ہے وہ کلاس لگا لیتا ہے، پوچھ لیتا ہے جی کہ بجلی کے بلوں کے اندر آپ نے سبسڈی کیوں دی ہے، آپ نے بجلی کی قیمتیں کم کیوں کی ہیں۔ تو اس پہ تو آپ پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کے جواب دیتے ہیں جی کہ وہ آئی ایم ایف نے اسے پوچھنا پڑے گا۔ تو اب کیا آئی ایم ایف جو ہے وہ آپ کو پرمیشنز دیتا ہے کہ آپ اپنی شے خرچیوں کے اوپر اتنا زیادہ پیسہ خرچ کریں؟ تو ناظرین، میں یہ سمجھتا ہوں کہ خود بھی جتنے بھی میڈیا پرسنز ہیں وہ اس وقت تنقید کر رہے ہیں، کیونکہ پہلے بتایا جا رہا ہے کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ سفر کر رہی تھی، پاکستان ایئر فورس کا طیارہ تھا اس کے اوپر وہ سفر کرتی تھی، لیکن اب جو ہے یہ اسپیشل جو ہے وہ انہوں نے اپنے لیے طیارہ خریدا ہے، جو کہ ناظرین 10 ارب روپے کا ابتدائی طور پہ بتایا، 11 سے 12 ارب روپے کے حوالے سے خبریں آ رہی کہ یہ طیارہ جو ہے وہ حکومت پنجاب نے خریدا ہے سی ایم پنجاب کے لیے۔ تو ناظرین، اگر تو دیکھا جائے کہ آپ کے وسائل اتنے زیادہ ہیں اور آپ یہ دیکھیں جی کہ اتنی بڑی تعداد میں آپ کے پاس جابز اویلیبل ہیں، جو آپ نے جابز اویلیبل کر دی ہیں، اگر پمپ اینڈ شو ہی کرنا ہے اور کچھ جگہوں کے اوپر تھوڑا سا کام کرنا ہے، عوام کا گلا دبانا ہے، اور پھر اگر دیکھا جائے تو جتنے بڑے بڑے چالان جو ہیں وہ لوگوں کے کیے جا رہے ہیں، گرمی کا موسم اب آ رہا ہے، اور ہیلمٹ کے حوالے سے سوال یہ پیدا ہے کہ عوام کی جو فکر ہے، عوام کی فکر جو ہے وہ کب سے حکومت کو ہونے لگی ہے، کیونکہ اس وقت ناظرین چونکہ لوگوں کو صرف اور صرف دبانے کے لیے، ان کو نچوڑنے کے لیے، ان کو ٹینشن میں ڈالنے کے لیے اس طرح کی پالیسی لائی جاتی ہیں کہ عوام جو ہے وہ پریشان حال رہے۔ آپ اندازہ لگائیے کہ میں جو ہے وہ صبح کے ٹائم جو ہے وہ بچوں کو اسکول چھوڑنے جا رہا تھا، تو میں دیکھ رہا تھا کہ ایک بندہ روڈ کے اوپر کھڑا ہے اور جو وہ پولیس اہلکار ہے اس نے اسے روکا ہوا ہے، بچے اس کے ساتھ ہیں اور اس کے پاس پیسے نہیں اور اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، ہیلمٹ نہیں اس نے پہنا ہوا تھا، جیسے مارننگ میں اٹھتے ہیں اور اٹھ کے نزدیکی گھر ہو کہیں پہ وہ بچوں کو اسکول چھوڑنے جا رہے تھے، تو ان کو جو ہے پکڑ کے انہوں نے جرمانہ، اور وہ بندہ جو ہے وہ کھڑا وہاں پہ رو رہا تھا۔ تو اس طرح کی سچویشن جو ہے وہ عوام کی ہے، اور اس صوبے کی عوام کی جو چیف منسٹر ہیں جو وہ کہیں جی کہ اگر کسی کے ساتھ کچھ زیادتی ہوتی ہے تو میں اس کی ذمہ دار ہوں، دعوے تو بڑے لمبے چوڑے کیے جائیں، اور حکومت جو ہے وہ عوام کے پیسے پہ اس طرح سے ہاتھ صاف کرے کہ جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ تو اس وقت ناظرین مریم نواز صاحبہ کے اوپر بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے اور بہت زیادہ معاملات ڈسٹرب ہیں۔ اگر یہی ہیلی کاپٹرز جو ہیں وہ ریسکیو کے لیے ہیلی کاپٹرز لیے جاتے، سروس لی جاتی ان کو کرنے کے لیے، یا پھر جو ہے وہ ریسکیو کے جو ادارے ہیں ان کو ایمبولینسز لے کے دی جاتی اسی 10 ارب روپے کی، اور عوام کی سہولت کے لیے یہ اگر پیسہ خرچ کیا جاتا تو عوام کے اندر جو ہے وہ بلے بلے بھی ہوتی، اور پیسہ بھی عوام کا ہی ہے۔ لیکن اگر آپ ذاتی معاملات کے لیے یہ پیسہ اتنا زیادہ خرچ کریں گے تو پھر عوام سوالات اٹھائیں گے، کیونکہ سوال تو ہے اب وہ سارے اٹھا رہے ہیں۔ اب وہ میڈیا جو خاموشی اختیار کیا ہوا تھا، اب ان پہ بھی بات کی، ان کے اوپر بھی یہ بات کی جا رہی ہے کہ یہ آخر اتنا مہنگا طیارہ خریدنے کی ضرورت کیوں پڑی ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں، آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔